हेलो गाइस, सब्सक्राइब करें मेरे इस चैनल को और पास में बेल के आइकन को दबाएं ताकि आपको मिल सके मेरी अपडेट्स सबसे पहले। हुस्ने इखलाक की अनमोल निशानी दे दो। हुस्ने इखलाक की अनमोल निशानी दे दो। गम के ठहरे हुए दरिया को रवानी दे दो। तुम हुसैनी हो तो इंसान के मस्कीदे से कोई दुश्मन भी अगर मांगे तो पानी दे दो। हम यहाँ पर जो बैठे हुए हैं वो हसनैन करीमैन की मोहब्बत में बैठे हुए हैं। आका इरशाद फरमाते हैं, मैं हुसैन से हूँ, हुसैन मुझसे है। यानी अल्लाह के रसूल का हाथ हुसैन का हाथ है, हुसैन का हाथ अल्लाह के रसूल का हाथ है। अल्लाह के रसूल का जिस्म हुसैन का जिस्म है और इमाम हुसैन का जिस्म अल्लाह के रसूल का जिस्म। यानी आका इरशाद फरमाते हैं, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। यानी इमाम हुसैन से मोहब्बत करना, आका से मोहब्बत करना है, आका से मोहब्बत करना, इमाम हुसैन से मोहब्बत करना है। आका हुसैन से बोझ करना, मेरे आका से बोझ करना है। आका हुसैन से दुश्मनी करना, सरकारे कायनात से दुश्मनी करना है। और जो सरकारे कायनात से दुश्मनी करेगा वो यहाँ भी बर्बाद हो जाएगा। कल मैदान महशर में अल्लाह रसूल को कैसे हम यहाँ पर बैठे हुए हैं इमाम हुसैन की मोहब्बत में बैठे हुए हैं। मोहब्बत के हवाले से मैं एक वाक़या आपके सामने पेश करूं कि आका हुसैन और इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा के बचपने का आलम। हसनैन करीमैन मदीने के गलियों में टहल रहे हैं, जा रहे हैं। आका एक जगह खड़े होकर इस मंजर को देख रहे हैं। क्या देखते हैं? एक छोटा बच्चा है हसनैन करीमैन के कदमों के नीचे की मिट्टी को उठा के चूम रहा है। मेरे आका ने इस मंजर को देखा कि एक बच्चा, प्यारा बच्चा है, मेरे नवासों के कदमों के नीचे की मिट्टी को उठा के चूम रहा है, मेरे नवासों के कदमों के मिट्टी से मोहब्बत कर रहा है। कुछ दिनों के बाद मेरे आका मदीने के गली में खड़े हुए हैं और वो बच्चा जो हसनैन करीमैन के कदमों के नीचे की मिट्टी को चूमा था, मेरे आका के निगाहों के सामने से वह बच्चा गुजरने लगता है। तमाम बच्चे थे, यके बाद दीगर बच्चे गुजर रहे थे। इतने में वह बच्चा जब आका के निगाहों के सामने से गुजरने लगा, आका आगे बढ़े, उस बच्चे को करीब किया, अपने सीने से लगाया और उस बच्चे के पेशानी को चूम लिया। सहाबे किराम ने कहा, या रसूल अल्लाह, यहाँ तो तमाम बच्चे गुजर रहे थे, तमाम बच्चे यहाँ से गुजरे, लेकिन आपने किसी को नहीं चूमा। इस बच्चे में खूबी क्या है? इस बच्चे में खासियत क्या है कि आप इस बच्चे को चूम रहे हैं? तो मेरे आका ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरे सहाबा सुनो, ये वो बच्चा आम बच्चा नहीं है, बल्कि ये वो बच्चा है जो मेरे नवासों के कदमों के नीचे की मिट्टी को चूमा करता था, मेरे नवासों से मोहब्बत करता था। मुझे ये गवारा न हो सका कि वह बच्चा जो मेरे नवासों से मोहब्बत करे और वो गुजर जाए और मैं उसके पेशानी को न आका उस बच्चे से क्यों मोहब्बत कर रहे हैं? इसलिए कि वो बच्चा हसनैन करीमैन से मोहब्बत कर रहा है। अंदाजा लगाएं कि आप यहाँ नबी के नवासों की महफिल में आप बैठे हुए हैं, हसनैन करीमैन की मोहब्बत में बैठे हुए हैं। क्या आका आपको खामोश करेंगे? नहीं, हरगिज नहीं। कसम खुदा की ये महफिल मिलादे पाक, ये जिक्र सोराए करने वाला हमें यहाँ भी कामयाब कर देगा और कल बरोज़े महशर में यही महफिल मिलादे पाक
اور ذکر سنائے کر وہ بنا ہمارے انشاءاللہ کام آئے گا. وقت کی قلت دامنگیر ہے. آخری بات میں آپ کے سامنے سے بتا کے رخصت ہو جاؤں. ایک بندے کو رب کے سامنے پیش کیا جائے گا. آپ علماء کی تجویز جان لیں. ایک بندے کو رب کے سامنے پیش کیا جائے گا اور اس بندے کے نامہ اعمال میں کچھ نہیں ہوگا, کوئی نیکی نہیں ہے, گنہگار ہے, بدکار ہے, سیاکار ہے, لیکن پروردگار عالم غفور رحیم ہے, اپنے اس بندے کو بخشنا چاہتا ہے. پروردگار عالم نے کہا اے میرے بندے یہ بتاؤ کیا کبھی کسی عالم سے سلام کیا ہو؟ تو اس بندے نے کہا مولا میں نے کسی عالم سے سلام نہیں کیا. اچھا بتاؤ سلام نہیں کیا, کبھی مصافحہ کیا ہو, ہاتھ ملائے ہو؟ تو پھر اس بندے نے کہا کہ مولا جب میں نے سلام نہیں کیا تو مصافحے کی بات ہی الگ ہے. اچھا یہ بتاؤ کہ تم کبھی اس راستے سے گزرے ہو جس راستے سے کسی علماء کرام کا گزر ہوا ہو؟ تو اس بندے نے سوچا ہاں پروردگار عالم میں ایک راستے پہ ایسا گزرا کہ مجھے گمان ہے کہ اس راستے سے کسی نہ کسی علماء دین کا گزر ہوا ہے. پروردگار عالم کی دریائے رحمت جوش میں آتی ہے. پروردگار عالم اپنے اس بندے کو یہ کہتے ہوئے بخش دیا کہ اے میرے بندے تو نیک ہے, جس راستے سے میرا ایک بندہ عالم دین گزر گیا تھا تم اس راستے سے گزر گئے ہو, اس عالم دین کے صدقے میں نے تجھے بھی بخش دیا. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, آپ علماء کرام سے محبت کرائیں, علماء کرام سے محبت کریں اور ان کی محبت انشاءاللہ آپ کو جنت میں لے جائے گی. آخری بات علامہ فضل جمعہ سے اجازت لیتے ہوئے, اس لیے کہ میں اپنے وقت سے زیادہ اٹھاؤں, میں زیادہ بولنے کا عادی بھی نہیں ہوں, لیکن اب آپ کے سامنے آیا ہوں. مولانا اخلاق صاحب نے کہا کہ جو بریانی کھانے کا بنا کر میں بھی آیا. آخری بات بڑی جیسی کے ساتھ آقا حسین اس دنیا میں تشریف لاتے ہیں. آقا کو خبر ہوتی ہے کہ میرے بیٹی کے گھر ننھا مہمان آیا ہے. کہہ دیجیے سبحان اللہ. آقا حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے کاندھے پر اپنا ہاتھ رکھتے ہیں, کہتے ہیں علی در فاطمہ پر چلو. آگے آگے میرے آقا, پیچھے پیچھے حضرت علی حضرت فاطمہ کے گھر پہنچتے ہیں. آپ کو دروازے پر آپ نے کہا اے علی یہاں پر ٹھہر جاؤ, اندر کسی کو نہ آنے دینا. آقا اندر داخل ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں بیٹی فاطمہ جو گھر میں ننھا مہمان آیا ہے اس کے بارے میں مجھے کچھ سنا دو, اس کے بارے میں مجھے کچھ بتا دو. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یا رسول اللہ میں نے اپنے بیٹے امام حسین کو جب پہلے مرتبہ دیکھا تو ان کا چہرہ حضرت علی کا چہرہ اور آقا جب میں نے دوبارہ حضرت امام حسین کے چہرے پر میں نگاہ ڈالتی ہوں تو آقا امام حسین کا چہرہ آپ کے چہرے کی طرح وہ سنا آپ نے تو آقا خوش ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں بیٹی فاطمہ میرے بیٹے کو میرے گود میں لاؤ. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام حسین کو لے جا کر نبی کی گود میں دے دیتی ہے. میرے آقا امام حسین کو اپنے گود میں لیتے ہیں, اپنے سینے سے لگا لیتے ہیں. حضرت فاطمہ کے شہر میں آپ ٹہلنا شروع کر دیتے ہیں, ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر. میرے آقا بہت خوش ہے, اپنے نواسہ کو اپنے گود میں لے کے آپ ٹہل رہے ہیں. پروردگار عالم بھی خوش ہے, پروردگار عالم کی دریائے رحمت جوش میں ہے. حضرت جبریل امین نے دیکھا کہ پروردگار عالم خوش ہے اور محبوب خدا اپنے نواسے کو لے کر حضرت فاطمہ کے شہر میں ٹہل رہے ہیں. حضرت جبریل
अमी रब की बारगाह में अरीज़ा पेश करते हैं। परवरदिगार आलम आज महबूब के घर में उनका नवासा तशरीफ लाया है। अगर ऐ परवरदिगार आलम मुझे इजाजत मिल जाए तो आज जाकर मैं रसूल कायनात को उनके नवासे के पैदाइश की खुशी में मुबारकबाद पेश करूं। दरियाए रहमत जोश में है, कहा जिब्रील जाओ मेरे महबूब को मुबारकबाद देगा। सुभान अल्लाह। जब हजरत जिब्रील अमी तैयार हुए नबी के दर पर आने के लिए, तो तमाम फरिश्तों ने देखा कि जिब्रील तैयार होके कहाँ जा रहे हैं। कहा ऐ सैयदुल मलाइका कहाँ जा रहे हो, खुश क्यों हो? तो हजरत जिब्रील अमी ने कहा ऐ मलाइका आज नबी के घर पर उनका नन्हा नवासा तशरीफ लाया है, मैं आका को मुबारकबाद देने के लिए जा रहा हूँ। तो तमाम फरिश्तों ने कहा है जिब्रील मेरे लिए भी इजाजत मांग लो, मैं भी नबी के घर चलना चाहता हूँ, नबी को मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। आज तो आका की दरियाए रहमत जोश में होगी। आज अपने नवासे के पैदाइश की खुशी में आपके दर से खैरात भी बट रही होगी, लोग इनामे इकराम भी ले रहे होंगे। ऐ सैयदुल मलाइका मेरे लिए भी इजाजत मांगो, मैं भी चलूं दरे अली पर, दरे नबी पर, इमाम हुसैन के नाम का खैरात लेके चला। सुभान अल्लाह। इतने में हजरत जिब्रील अमी की निगाह एक अपारिश सुभान अल्लाह क्या देखते हैं? वो फरिश्ता आहो शादी कर रहा है, रो रहा है। हजरत जिब्रील अमी ने पूछा आखिर रो क्यों रहे हो? कहा इसलिए मैं रो रहा हूँ कि एक मर्तबा मैं आसमाने दुनिया पर था, मेरी निगाह दुनिया में जाती है, मैं क्या देखता हूँ कि एक ऐसा इंसान जिसके पास ना पैर थे ना हाथ थे, वो इंसान लुढ़क लुढ़क के चल रहा था। मैंने सिर्फ ये कह दिया कि इस इंसान के जिंदा रहने से बेहतर ये मर गया होता। जो ही मैंने ये कहा परवरदिगार आलम का इताम मुझ पे नाजिल हो जाता है। परवरदिगार आलम ने मेरे परों की ताकत को छीन लिया और मुझे इस गोशे में डाल लिया। तब से मैं रो रहा हूँ, आहोजारी कर रहा हूँ। ऐ जिब्रील अमी मेरे लिए भी परवरदिगार आलम से इजाजत मांग लो कि मैं भी दरे नबी पे चला जाऊँ और इमाम हुसैन के नाम की खैरात लेके आ जाऊँ। इमाम हुसैन के सदके में परवरदिगार आलम मुझे शिफा दे देगा। हज़रत जिब्रील अमी परवरदिगार आलम से उसको भी ले जाने के लिए इजाजत मांगते हैं, इजाजत मिल जाती है। हजरत जिब्रील अमी सैयदुल मलाइका उस अफारिश फरिश्ते को अपने गोद में उठाते हैं और दरे नबी पर आ जाते हैं, दरे अली पर आ जाते हैं। मेरे आका अपने नवासे को अपने गोद में लेकर इधर से उधर आप टहल रहे हैं। जो ही आपकी निगाह उस फरिश्ते पर पड़ती है जो फरिश्ता रो रहा था, मेरे आका ने जिब्रील अमी से पूछा ऐ जिब्रील ये बताओ ये फरिश्ता क्यों रो रहा है? हज़रत जिब्रील अमी ने कहा या रसूल अल्लाह आप उस फरिश्ते से पूछ लीजिए। उस फरिश्ते से जब मेरे आका ने पूछा तो उस फरिश्ते ने कहा या रसूल अल्लाह एक मरतबा मैं आसमान दुनिया में मैंने देखा एक ऐसा इंसान था जिसके पास ना हाथ थे ना पैर थे, वो लुढ़क के चल रहा था। मैंने ये कह दिया इसके जिंदा रहने से अच्छा होता ये मर गया होता। परवरदिगार आलम की इताअत मुझ पे नाज़िल हो जाती है। परवरदिगार आलम ने मेरे परों की ताकत को छीन लिया, तब से मैं रो रहा हूँ या रसूल अल्लाह मैं आपके दर पे हजरत इमाम हुसैन के नाम की खैरात लेने आया हूँ, आप मुझे इमाम हुसैन के नाम की खैरात दे दीजिए। मेरे आका ने अपने निगाह को ऊपर किया, कहा परवरदिगार आलम ये तेरा महबूब बंदा मेरी बारगाह में आया है, मेरे नवासे के नाम की खैरात मांगने के लिए आया है, इसे क्या अता कर दूं? परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया ऐ मेरे महबूब मैंने आप
کربلا کے میدان میں امام حسین کو بے آبودانہ یزیدی انہیں قتل کر دیں گے، تو ہو سکتا ہے کچھ لوگ یہ کہیں کہ امام حسین کے پاس طاقت نہیں تھی، قوت نہیں تھی، یہ پاورفل نہیں تھے۔ اگر یہ پاورفل ہوتے، طاقت و قوت والے ہوتے تو پانی منگا لیے ہوتے، کھانا منگا لیے ہوتے، کھانا منگا لیے ہوتے۔ اس طاقت کو میرے پروردگار عالم اب امام حسین کے طاقت کو ظاہر کرنا چاہ رہا ہے، امام حسین کے مرتبے کو بتانا چاہ رہا ہے کہ اے میرے محبوب، امام حسین کے ہاتھ سے اس فرشتے کے جسم پر امام حسین کے ہاتھ کو مس کر دو۔ امام حسین کے ہاتھوں کی برکت کی وجہ سے اس فرشتے کو شفا مل جائے۔ میرے آقا امام حسین کو گود میں لیتے ہیں، امام حسین کے ہاتھ سے اس اپاہج فرشتے کو جسم کو مس کرتے ہوئے چلے جاتے ہیں۔ امام حسین کے صدقے میں اس فرشتے کو شفا مل جاتی ہے، امام حسین کے نام کی خیرات اٹھا جاتا ہے۔ جو پروردگار عالم کی اطاعت میں ملوث تھا آج اسے شفاعت کاملہ اجرا مل جاتی ہے۔ اے پھر سندھ پور کے خوشنبینہ مسلمانوں، اگر ہم امام حسین کے نام کی خیرات مانگیں گے، امام حسین کے نام سے دعا کریں گے تو انشاءاللہ تعالی پروردگار عالم ہمارے دعا کو ضرور قبول فرمائے۔ آمین۔ اور اسی کے ساتھ میں اپنے گفتگو کو یہیں پہ تمام کرتا ہوں اور رب کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں، مولا تعالیٰ اگر مجھ سے کچھ کہنے سننے میں غلطی ہوئی ہو تو اسے اپنے حبیب اور شہدائے کربلا کے صدقے میں معاف فرما کر قبول فرمائے۔ اور میں نے بیان کیا سب سے پہلے ہمیں اور پھر آپ تمام حضرات کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ خوب کی سیر چمن پھول چنے شاد رہے، باغ باغ جاتا ہوں گلشن تیرا آباد رہے۔ وآخر دعوانا